बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो कुछ सिंध हाई कोर्ट में आज जज साहब की मौजूदगी में हुआ और फिर जज साहब की अदालत के बाहर हुआ और जो शर्मिंदगी के नारे लगे और जो शामत आने के नारे लगे, वो पाकिस्तान का मीडिया चैनल या टीवी तो नहीं दिखाएंगे, लेकिन रियलिटी तो यही है कि आज वहां पे हुआ। लेकिन उसके बाद जो चंद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चढ़ा वो उससे भी एक से बढ़कर एक है। और ये एक तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन को ये सीखना चाहिए कि कराची के वकला ने आज जिस डिग्निटी का इजहार किया, जिस दलेरी और बहादुरी का मुजाहरा किया, देखिए रिजल्ट या आउटकम जो भी होगा वो बाद में देखा जाएगा। उन्होंने एक एफर्ट की, एक रेजिस्टेंस दिखाई और एक जज के साथ, जो जज इस वक्त ईमानदारी से खड़ा है और उसको सिर्फ सिस्टम सबक सिखाना चाहता है, उसके साथ उन्होंने अपनी कैपेसिटी में सॉलिडेरिटी का इजहार तो किया। मैं कम से कम अगर किसी की कोई मदद नहीं कर सकता तो मैं किसी के साथ कुछ दो जुमले उसकी दलेरी और बहादुरी के ऊपर तो बोल सकता हूं, उसको अप्रिशिएट तो कर सकता हूं। अब इसमें एक चीज और जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज अलकादिर ट्रस्ट केस, जो इमरान खान और बुशा बीबी का केस है, जो सजा मुअत्तली का केस है, वो आज समाअत के लिए मुकर्रर था। और उसमें एक जस्टिस डोगर की सरबराही में जो 2 रुकनी बेंच है, उस केस को वो देख रहे थे। और आज गैर मामूली किस्म के जो इंतजामात हैं वो थे। और उसकी वजह क्या है कि उसमें सहाफ़ियों को पासेस जारी किए गए, इवन जो क्लाइंट्स के वहाँ पे वकला थे उनको धक्के पड़े, फिर जज साहब को माजरत खुली अदालत के अंदर करनी पड़ी। वो सारी बातें होने के बाद आज जब केस हुआ तो जो नैब के प्रोसिक्यूटर हैं उनके मुतालिक अदालत को आगाह किया गया कि जी नैब के प्रोसिक्यूटर को बहुत शदीद इन्फेक्शन हो गया है और उनकी तबीयत जो है वो अच्छी खासी खराब है, तो आप यूं करें कि इस केस को इल्तबा में डाल दें। तो अब उन्होंने एक और इस हवाले से हो तो उनका, जब ये नैब वाले सजा तो करवा लेते हैं तो जब अपील होती है इसके खिलाफ तो ये बीमार पड़ जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि सलमान सफदर साहब ने फिर अदालत को कहा, जो पैटर्न बेसिकली है उनका, देखिए जब इमरान खान को किसी और केस में सजा हो जाएगी तो फिर नैब वाले आके खुद कहेंगे जी बिल्कुल जी दे दे जमानत, हमें कोई इस पे एतराज नहीं है। सो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब की इस्तदा को, एक तो कई महीनों के बाद या कई हफ्तों के बाद आप समाअत पे मुकर्रर करते हैं, और उसके बाद उन्होंने उनकी उस इस्तदा को मंजूर किया। और उसके बाद जो वकला थे, खासकर जो सलमान सफदर साहब थे, उन्होंने कहा कि आप मेहरबानी करें, आप सोमवार की दरखास्त दे दें, तारीख दे दें, ताकि अगली सोमवार को फिर दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर होगी। तो जनाब चीफ जस्टिस डोगर ने ओपन कोर्ट के अंदर तारीख देने से इनकार किया और उन्होंने कहा जी हम मशवरा करके आपको 5 मिनट के बाद आते हैं। सो समाअत वक्ती तौर पे मुलतवी कर दी और इस तरह से जजेस जो हैं वो अपने चैम्बर में मशवरा करने गए, जो कि 5 मिनट नहीं, कोई 20 मिनट से ज्यादा ही उन्होंने मुशावरत की। सो जजेस ने मशवरे के बाद जो है वो सलमान सफदर साहब की बात नहीं सुनी कि वो क्या कह रहे हैं, और उसके बाद उन्होंने इस केस की जो समाअत है वो 16 अक्टूबर तक, तकरीबन 3 हफ्तों तक मुलतवी कर दी है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि 16 अक्टूबर तक केस जाएगा अलकादर का। तब तक इमरान खान जो हैं उनको तोशाखाना 2 केस के अंदर सजा हो चुकी होगी। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि 26वीं जो आईनी तरमीम है उसके बाद सिस्टम एक पेज के ऊपर है, सिस्टम को एक पूरी लड़ी में परो दिया गया है और इससे ज्यादा सिस्टम हम आहंगी नहीं दिखा सकता कि अब क्या होगा। 16 तारीख तक इमरान खान को अलकादिर ट्रस्ट केस के अंदर सजा हो अपना तोशाखाना 2 के अंदर सजा हो जाएगी, और फिर जब केस समाअत के लिए मुकर्रर होगा और नैब कहेगा जी हमें कोई एतराज नहीं है, तो पहली ही समाअत जब होगी तो वो उनको कर देंगे, तो कहेंगे देखे देखे जज साहब ने कर दिया। अब जो जहां तक तोशाखाना 2 केस में बर्रियत की दरखास्त है, जिसमें ट्रायल मुकम्मल हो गया, उसकी आज भी समाअत है, आज फैसला महफूज हो सकता है, आज ना हुआ कल हो जाएगा या अगले वीक में हो जाएगा। तो जनाब उसकी जो बर्रियत की दरखास्त है, जो इनिशियली जब किसी शख्स पे होता है तो वो दरखास्त लेके जाता है, तो उसको भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरखास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया है और वो 7 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर की गई है। जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास कर रहे हैं, यानी जब तक इमरान खान को तकरीबन सजा हो चुकी होगी और उसके बाद बर्रियत की दरखास्त गैर मौसर हो जाएगी। तो इस तरीके से ये सारा कुछ किया जा रहा है। तो मुझे ये बताइए कि क्या ये पाकिस्तान के लोगों की खिदमत है? उसकी एक मिसाल आज एक और सुन लीजिए कि जो हैं
فلک جاوید ان کو گرفتار کیا گیا اسلام آباد سے، پھر ان کی کل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے لاہور کے علاقے اچرے سے گرفتاری ڈالی، تو میں نے کہا اب اسلام آباد کا نام آج سے اچرا ہو گیا ہے۔ تو اس کے بعد ان کے والد نے کل ہی ایک درخواست دائر کر دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ ان کی بیٹی کو بازیاب کروایا جائے، کیونکہ تب تک ان کی گرفتاری کو ظاہر نہیں کیا گیا تھا۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل سارا دن ان کی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا، اور جب کل گرفتاری ڈالی تو آج جسٹس ارباب طاہر صاحب جو ہیں انہوں نے کیس کو ٹیک اپ کیا اور کہا جی فلک جاوید کو آج دن 2 بجے تک میری کورٹ میں پیش کریں ورنہ میں آئی جی کو بلا لوں گا۔ ان کو فلک جاوید کو آج لاہور کی ضلع کچہری میں پیش کیا گیا، 30 دن کا ریمانڈ مانگا گیا۔ تو اندازہ کیجئے کہ سسٹم کیا کر رہا ہے، سسٹم اپنے آپ کو فیس سیونگ کیسے دے رہا ہے۔ آپ نے درخواست سماعت کے لیے مقرر کرنی تھی، آپ کل کرتے نا تو پتہ چلتا۔ اب آپ نے کیا کیا، جب یہ کیا تو اس کے بعد وہ کہیں گے جی ہم نے تو ان کی گرفتاری لاہور میں ہوئی ہے، اسلام آباد سے تو ان کی گرفتاری ہوئی نہیں ہے، تو وہاں پہ ان کا ریمانڈ ہو گیا۔ تو اس طرح سے ارباب طاہر صاحب کے سخت ریمارکس بھی ہو گئے اور باقی ساری باتیں بھی ہیں، اور وہ کہیں گے دیکھیں جناب اس میں ہماری تو وہ ڈومین نہیں بنتی۔ اب مجھے بتائیے کہ اس کے اوپر آپ کیا کریں گے، کیا لوگ کریں گے۔ اسی بات کو لے کے آج علیمہ خان کہہ رہی تھی کہ جسٹس ڈوگر کی کوئی ایسی مصروفیت نہیں نظر آتی جس کی وجہ سے اتنی لمبی تاریخ دی جائے۔ 16 اکتوبر کو تاریخ ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو اس سے پہلے توشہ خانہ 2 میں سزا سنا دی جائے۔ تو یہ ایک پیٹرن ہمیں نظر آ رہا ہے۔ اور پھر آپ ایک حیران کن بات سنیں گے، ہم نے یہاں پہ سنا ججز نے خط لکھا، انہوں نے کہا کہ ہماری جو بیڈ رومز ہیں وہاں تک ریکارڈنگز کی جاتی ہیں، ہمیں ڈرایا جاتا ہے، ہمیں دھمکایا جاتا ہے۔ اچھا وہ جن ججز نے درخواست وہ خط لکھے تھے ان ججز کو عبرت کا نشان بنایا جا رہا ہے، جس میں محسن اختر کیانی صاحب کو چیف جسٹس نہیں بننے دیا گیا، یہ طارق جہانگیری صاحب کو ڈگری جعلی کے نام کے اوپر ڈرایا جا رہا ہے، ان کو کہا گیا کہ آپ یہ تبادلہ قبول کر لیں، جو ابھی بکرم صاحب کی خبر ہے کہ آپ کو لاہور ہائی کورٹ ٹرانسفر کر دیتے ہیں تو آپ کی ڈگری کا معاملہ بھی سیٹل ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا میں نے نوکری کے لیے کام کیا ہی نہیں ہے۔ تو اب ان کے اوپر کچھ نہیں ہوا، لیکن اب آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے کے اندر ویڈیو نہیں بنا سکیں گے، وی لاگ نہیں کر سکیں گے۔ آج سمیع ابراہیم صاحب جو ABN نیوز سے وابستہ ہیں وہ وہاں پہ ایون وی لاگ کر رہے تھے، تو ان کو وہاں پہ روکا، اگر کہا جی ایس پی صاحب نے منع کیا، اگر ان کو اس وقت تک نہیں علم ہوگا کہ کوئی نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہوا ہے، تو انہوں نے کہا جی کوئی کورٹ کا آرڈر ہے تو آپ لے آئیں۔ تو اب انہوں نے جو آج سرکولر جاری کیا اس کے مطابق نو پرسن including journalists, lawyers, litigants or visitors is permitted to record video within the premises of Islamabad High Court, including courtrooms, corridors, waiting rooms, areas, chambers and offices. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی صحافی، کوئی وکلا، کوئی مدعی، کوئی وزٹر، کوئی کسی قسم کی ویڈیو نہیں بنا سکتا، اور ایسا ہوا تو ایز پر لا جو ہے اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اور اس دوران جو پولیس ہے ان کو یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ کو موبائل قبضے میں لینا پڑا یا چھیننے کا اختیار بھی دے دیا گیا ہے، ڈپٹی رجسٹرار سیکیورٹی نے باقاعدہ سرکولر جاری کر دیا۔ آپ اندازہ اس بات سے لگائیے کہ اب پاکستان میں وہاں پہ جو عام طور پہ یہ کیوں کیا گیا، اس لیے کیا گیا ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ ایمان مزاری سے گفتگو ہو جاتی تھی، آپ جانتے ہیں کہ جرنلسٹ وہاں پہ وی لاگ کر لیتے تھے۔ اب یہ آوازیں بند کرانے کا یہ طریقہ کار ہے کہ بھائی جو عدالت ہے، عدالت تو انصاف کی جگہ ہے، وہاں باہر کوئی نکلے گا، آپ دیکھیے عمران خان آئیں گے یا نواز شریف آئیں گے تو ایز اے رپورٹر میرا حق نہیں ہے میں ان سے سوال کروں، یعنی وہ تو گاڑی میں اتریں گے اندر آ کے ہائی کورٹ کے اندر، وہ باہر تو نہیں کھڑے ہوں گے نا، وہ اندر اتریں گے تو میری کوشش ہوگی کہ میرے ذہن میں جو بھی سوال ہے، جو آپ کے سوال ہوتے ہیں، مطلب میرا سوال ذاتی کیا ہوتا ہے، میں ایز اے رپورٹر، ایز اے جرنلسٹ آپ کی نمائندگی کرتا ہوں نا، جو آپ کے ذہنوں میں سوال ہے، چونکہ ہماری یہ ذمہ داری ہمیں ایکسیس ہوتی ہے تو ہم آپ کے سوال پوچھتے ہیں۔ تو اب کیا کریں گے؟ تو یہ ایک طریقہ کار ہے لوگوں کو چپ کرانے کا، یہ طریقہ کار ہے سوال کو روکنے کا۔ اور ایک اور بات کہ اس قسم کی ویڈیوز بنانے کا عام طور پہ جو ملٹری انسٹالیشنز ہوتی ہیں، چھاونی ہوتی ہے، عسکری علاقہ ہوتا ہے، وہاں پہ پروہیبٹیڈ ایریاز ہوتا ہے یا آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں آتا ہے۔ تو کیا اب اسلام آباد ہائی کورٹ بھی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے انڈر آ گئی ہے؟ ایک سوال تو کیا جا سکتا ہے نا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔